जब मालिक बिन दिनार ने अपनी आंखें खोली तो वो एक खौफनाक ख्वाब से जाग उठे। उनके दिल में अल्लाह का खौफ समा गया, क्योंकि उस ख्वाब में उन्होंने देखा कि क़यामत का दिन आ गया है। एक दिव्यकल सांप जिसकी आंखें नीली बिल्ली की तरह चमक रही थी उनके पीछे दौड़ रहा था, उन्हें निगलने के लिए तैयार। लेकिन अचानक उनके बेटे की आवाज़ गूंजी और वो सांप पीछे हट गया। उस एक लम्हे ने मालिक बिन दिनार की जिंदगी हमेशा के लिए बदल दी। आखिर मालिक बिन दिनार कौन थे और ये ख्वाब उनकी जिंदगी में कैसे आया? ये कहानी है एक ऐसे शख्स की जो कभी शराब और बदकारी में डूबा हुआ था, लेकिन अल्लाह की रहमत ने उसे एक अजीम मुबल्लिग और वली बना दिया। मालिक बिन दिनार का ताल्लुक बसरा से था, जो आज की इराक का हिस्सा है। वह ताबीई थी, यानी वो सहाबा किराम रज़ियल्लाहु तआला अन्हुम की बाद की नस्ल से ताल्लुक रखती थी। उनका पूरा नाम मालिक बिन दिनार बिन अब्दुल्लाह था और वो एक पुलिस अफसर के तौर पर काम करते थे। लेकिन उनकी इब्तिदाई ज़िंदगी गुनाहों से भरी हुई थी। वो शदीद शराब की आदी थी और हर किस्म की बुराइयों में मुलविस रहते। उनकी ज़िंदगी में एक खूबसूरत गुलाम लड़की का इजाफा हुआ जिसे वो बहुत चाहते थे। उससे उनकी एक प्यारी बेटी पैदा हुई जो उनकी ज़िंदगी का मरकज़ बन गई। जब वो बेटी चलने लगी तो उनकी शराब के गिलास को छीन कर गिरा देती, लेकिन मालिक बिन दिनार उसे कभी नहीं डांटती थी, क्योंकि वो इनकी आंखों का तारा था। अफसोस कि वो बेटी सिर्फ 2 साल की उम्र में इस दुनिया से चली गई। इस सदमे ने मालिक बिन दिनार को और ज़्यादा गुनाहों की दलदल में धकेल दिया। एक रात शाबान की 15वीं तारीख को, जो शबी बारात के नाम से मशहूर है, मालिक बिन दिनार नशे में धुत होकर बगैर ईशा की नमाज पढ़ी सो गई और फिर वो ख्वाब आया जो उनकी ज़िंदगी का मोड़ साबित हुआ। वो कहते कि मैंने देखा कि क़यामत का दिन है, लोग जमा हो रहे हैं और एक ज़बरदस्त आवाज़ गूंजी। अचानक एक बहुत बड़ा सांप जिसका मुंह खुला हुआ था और आंखें नीली चमक रहे थे मेरा पीछा करने लगा। मैं खुफजदा होकर भागा, लेकिन सांप करीब से करीब तर होता गया। भागते भागते मैं एक बुजुर्ग से मिला जो खूबसूरत लिबास में महक रहे थे। मैंने सलाम किया और मदद मांगी, लेकिन उन्होंने कहा मैं कमज़ोर हूँ, इस ताकतवर दुश्मन से नहीं लड़ सकता, तुम भागते रहो, शायद कोई जगह मिल जाए। मैं भागा और एक पहाड़ी पर चढ़ गया, लेकिन वहां से जहन्नुम की आग नजर आई जिसकी लपेटें आसमान को छू रही थी। एक आवाज आई, वापस जाओ, तुम जहन्नम वालों में से नहीं हो। मैं वापस मुड़ा, लेकिन सांप अब भी पीछे था। वो बुजुर्ग दोबारा मिली, मैंने फिर मदद मांगी। वो रो पड़ी और बोली मैं कमजोर हूँ, लेकिन इस पहाड़ी पर जाओ जहाँ मुसलमानों की अमानतें रखी है, शायद तेरे कोई अमानत वहाँ हो जो तुझे बचा ले। मैं इस गोल पहाड़ी पर पहुंचा तो सोने के दरवाजों और जवाहरात से सजा था। रेशमी पर्दे लटक रहे थे और फरिश्तों की आवाज आई, खिड़कियां खोलो, पर्दे हटाओ। एक बदकिस्मत इंसान मुसीबत में है, शायद उसकी अमानत यहाँ हो। खिड़कियां खुली और चांद जैसे चेहरे वाले बच्चों ने झांका। ओ बोले, और बच्चों को बुलाओ, शाम बहुत करीब है। और फिर मैंने अपने बेटे को देखा, वह मुझे पहचान कर रो पड़े और बोली अल्लाह की कसम, ये मेरा बाप है। वह एक जन्नती जोली पर सवार होकर आई, मेरे पास आई, मुझे सीने से लगाया। उसने अपना बायां हाथ मेरी तरफ बढ़ाया और दाएं हाथ से शाम को इशारा किया। शाम फौरन गायब हो गया। फिर उसने मुझे बिठाया, अपनी गोद में लिया, मेरी दाढ़ी सहलाई और कहा अभी वह वक्त नहीं आया कि ईमान वालों की दिल अल्लाह की याद से नरम हो जाए और जो हक नाजिल हुआ उस पर अमल करे। मैं रो पड़ा और बोला क्या तुम बच्चे कुरान समझते हो? उसने कहा हम तुमसे ज्यादा समझते हैं। मैंने पूछा और शाम क्या था? वो बोले तेरे बुरे आमाल जो इतनी ताकत पकड़ चुके थे कि तुझे जहन्नम में धकेल दे। वो बुजुर्ग कौन था? तेरे नेक आमाल जो इतने कमजोर थे कि मदद न कर सके, लेकिन उन्होंने रास्ता बताया। और तुम यहाँ क्या कर रहे हो? हम वो बच्चे हैं जो बचपन में मर गए, क़यामत तक यहाँ रहते हैं, अपने माँ बाप की शफाअत के लिए उनका इंतजार करते हैं। जब मालिक बिन दिनार उस ख्वाब से जागी तो शाम का खौफ अब भी उनके दिल में था। उन्होंने फौरन अल्लाह की तरफ रुजू किया, तौबा की और अपनी सारी बुरी आदतें छोड़ ली। अब वो मुकम्मल तौर पर बदल चुके थे। वो बसरा की मस्जिद में गई और एक अजीम आलिम हसन बसरी से मिले।
حسن بصری رحمہ اللہ اس وقت درس دے رہے تھے اور ان کا درس بالکل مالک بن دینار کے خواب سے ملتا جلتا تھا۔ مالک بن دینار نے رو کر اپنا خواب سنایا اور حسن بصری رحمہ اللہ کی شاگرد بن گئی۔ انہوں نے دین کا گہرا علم حاصل کیا، خوشخطی کا ہنر سیکھا، یعنی قرآن پاک کی خوبصورت نقلیں بنانا۔ وہ قرآن کی کاپیاں تیار کرتے اور بیچتے، اس سے اپنا گزارا کرتے اور باقی وقت عبادت اور لوگوں کو اسلام کی طرف بلانے میں گزارتے۔ ان کی نیکی اور تقوی کی وجہ سے لوگ انہیں ولی اللہ کہنے لگے۔ ان کی توبہ کی کہانی بصرہ میں مشہور ہو گئی اور لوگ ان سے متاثر ہو کر توبہ کرتے۔ بصرہ میں رہتے ہوئے مالک بن دینار نے کئی لوگوں کو اسلام کی طرف راغب کیا۔ ایک بار انہوں نے ایک کمرہ کرایہ پر لیا جس کے پڑوس میں ایک مجوسی رہتا تھا جو آگ کی پوجا کرتا تھا۔ مجوسی کا ایک آگ کا مندر تھا اور وہ مالک بن دینار کو دیکھ کر حسد کرتا تھا، لیکن مالک بن دینار نے اس کی مدد کی، اس سے اچھا سلوک کیا اور اپنی نیکی اور اخلاق سے اسے اسلام قبول کرنے پر آمادہ کر لیا۔ یہ واقعہ بتاتا ہے کہ ان کی تبلیغ کا طریقہ کتنا نرم اور مؤثر تھا۔ وہ لوگوں کو زبردستی نہیں بلکہ اپنی عمل سے اسلام کی طرف بلاتے تھے۔ مالک بن دینار کی زندگی کا ایک اہم حصہ ان کے تبلیغی مہمات تھے۔ انہوں نے بصرہ سے نکل کر مختلف علاقوں کا سفر کیا جہاں وہ لوگوں کو اسلام کی دعوت دیتے۔ مکہ میں وہ کعبہ کے قریب ایک شخص سے ملی جو وہاں رہتا تھا۔ وہ شخص ان کی نیکی سے متاثر ہوا اور ان کا شاگرد بن گیا، لیکن ان کی سب سے مشہور تبلیغ ہندوستان میں ہوئی۔ کہا جاتا ہے کہ مالک بن دینار ہندوستان پہنچنے والے پہلے مسلمان مبلغین میں سے ایک تھے۔ یہ 624 عیسوی کی بات ہے جب وہ اپنی بائی مالک بن حبیب اور خاندان کی 12 افراد کے ساتھ بصرہ سے بحری جہاز کے ذریعے ہندوستان کے ساحل پر اترے۔ ان کا مقصد نہ صرف تجارت تھا بلکہ اسلام کی تبلیغ بھی۔ اس وقت ہندوستان میں اسلام کی کوئی موجودگی نہیں تھی، لیکن کیرالہ کے مقامی راجہ چیرامن پیرومل جو ایک ہندو بادشاہ تھے، پیغمبر اسلام صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں مسلمان ہو چکے تھے اور عرب گئی تھی۔ ان کی واپسی پر مالک بن دینار کو بادشاہ کی دعوت پر بھیجا گیا تھا تاکہ اسلام کی تبلیغ کی جائے۔ کیرالہ پہنچ کر مالک بن دینار نے مقامی حکمرانوں سے ملاقات کی۔ انہوں نے ان سے مساجد بنانے کی اجازت مانگی۔ مقامی چیپٹنز نے خوش دلی سے اجازت دی کیونکہ وہ عرب تاجروں سے واقف تھے اور تجارت کی فوائد جانتے تھے۔ مالک بن دینار نے سب سے پہلا کیرالہ کی تلنگانہ کا سرگوڑ میں مسجد تعمیر کی جو آج مالک دینار جامعہ مسجد کے نام سے مشہور ہے۔ یہ 629 عیسوی میں بنی اور یہ ہندوستان کی سب سے قدیم مسجد ہے۔ یہ مسجد سفید سنگ مرمر سے بنی اور اس کا ڈیزائن عرب اور ہندوستانی ثقافت کا امتزاج ہے۔ مالک بن دینار نے نہ صرف یہ مسجد بنائی بلکہ کیرالہ کے مختلف علاقوں میں تقریباً 10 مساجد تعمیر کی، جیسے کوڈنگلور، کولم اور دیگر جگہوں پر۔ وہ مقامی لوگوں سے ملتے، ان کی زبان سیکھنے کی کوشش کرتی اور اپنے اخلاق، سادگی اور علم سے لوگوں کو اسلام کی طرف راغب کرتی۔ ان کی تبلیغ کا طریقہ یہ تھا کہ وہ لوگوں کی خدمت کرتی، ان کی مشکلات سنتی اور قرآن و حدیث کی روشنی میں انہیں ہدایت دیتی۔ ان کی وجہ سے کیرالہ میں اسلام کی جڑیں مضبوط ہوئی اور آج بھی وہاں کی مسلمان کمیونٹی اسے اپنی آباء و اجداد کی میراث سمجھتے ہیں۔ مالک بن دینار کئی سال کیرالہ میں رہے، تبلیغ کرتے رہے اور آخر کار وہی دفن ہوئی۔ ان کا مزاج آج بھی لوگوں کی زیارت گاہ ہے۔ مالک بن دینار کی تبلیغی کاوشیں صرف ہندوستان تک محدود نہیں تھی، وہ عرب علاقوں میں بھی لوگوں کو توبہ اور تقوی کی تلقین کرتے۔ ان کی کہانیاں آج بھی کتابوں میں محفوظ ہے، جیسے طبقات الصوفیہ اور دیگر تاریخی کتب۔ وہ کہتے تھے کہ کوئی بھی شخص چاہے کتنا ہی گنہگار ہو، اللہ کی رحمت سے مایوس نہ ہو کیونکہ توبہ کا دروازہ ہمیشہ کھلا ہے۔ 90 سال کی عمر میں مالک بن دینار اس دنیا سے رخصت ہوئی، لیکن ان کی میراث آج بھی زندہ ہے۔ وہ بصرہ میں دفن ہوئی جبکہ ان کی یاد ہندوستان میں مسجدوں کی صورت میں قائم ہے۔